बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम आपको वेलकम करते हैं क्योंकि मेरे घर पे आए हैं। अगर कोई कभी कोताही हुई हो तो मैं उसके लिए माजरत ख़्वाह हूँ, लेकिन मैंने कोशिश की है कि आपकी जो है ना थोड़ी बहुत मेहमानदारी हो जाए। असल में ये जो मौलाना साहब को मैंने बुलाया था जहराने पे, क्योंकि हमने तो उधर बहुत खाने खाए हैं, हमने कहा कि थोड़ा हम भी तो अपना कुछ उसको खिदमत करें। तो डॉक्टर अलवी साहब भी इधर थे, तशरीफ़ फरमा थे। हमारी आपस में काफ़ी अच्छी डिस्कशन रही है और मौलाना साहब ने आपके सामने कहा कि हमने उस मुसव्विदों को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है, और ये बहुत बड़ी बात है कि हम किसी तौर पर इस मुसव्विदे को नहीं मानते। नंबर 2 बात यह है कि इस वक्त जो अपोजिशन है, हमने ये फैसला किया है आपस में कि जो भी चीज़ होगी हम अपोजिशन आपस में मशावरत से मामलात को आगे बढ़ाएंगे, और तमाम जितनी भी पार्लियामेंट के अंदर हम जो है ना जो भी करेंगे हम मशावरत से करेंगे। इस वक्त जो मुल्क में सिचुएशन है वो आपको पता है कि एक तरफ बलूचिस्तान में जितनी बेचैनी है, खैबर पख्तूनख्वा के जो मर्ज अजला है उधर जो बेचैनी है, और पूरे पाकिस्तान में इवन कराची और लाहौर और ख़ासकर जो कच्चे के डाकू की इशूज़ है, तो इस वक्त इस मुल्क में कोई अमन व अमान की सूरत हाल वो बहुत तशवीशनाक है। ज़रूरत इस बात की है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ ख़ासकर अपोजिशन उनको इस पर इकट्ठा होना चाहिए और इकट्ठा आवाज़ उठानी चाहिए, और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि इस मामले में तमाम अपोजिशन पार्टियाँ एक प्लेटफार्म पे थी और एक मौके पर रखती थी। इसलिए ये जो पैकेज आया था, जो कि जिस तरह छुपाया जाता था, यानी आप देख लें कि कभी इस तरह हुआ कि कोई कानून साजी हो और फिर इतना बड़ा एक आइनी पैकेज हो जिसकी 56 अमेंडमेंट थी, और वो आवाम तो छोड़े अपने, और अपोजिशन भी छोड़े, अपने पार्लियामेंटेरियन से भी छुपाए रखा, और फिर ये तो पार्लियामेंट का हक है कि आप जो भी कानून साजी लाए उसके ऊपर ओपन डिबेट हो, उसके ऊपर डिस्कशन हो, उसके ऊपर मुख्तलिफ आरा है, ताकि अगर वो आवाम की इंटरेस्ट पे हो, अगर आप चंद महसूस लोगों के इंटरेस्ट के लिए काम करें और इसके लिए कानून बनाएं और पर्सन स्पेसिफिक हो, इस कानून साजी को हम किसी भी तौर में नहीं मानते। कल जो है ना बहुत बड़ा वो हो रहा है लाहौर में, जो कि वकला के कन्वेंशन हो रहा है, उसकी रिकमेंडेशन भी आएंगे, हम उसकी रिकमेंडेशन को भी सामने रखेंगे, और हमारी कोशिश होगी कि जो भी मामलात हो उस पर हम मुश्तरका मौके पर आए। सर ये बताइएगा, हुकूमत ने भी आपके साथ रब्ता किया, और इतना ये है कि राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से ये कहा गया है कि आपके साथ बैठकर बात करें, आप मानी चेयरमैन से इस हवाले से बात करें, तो हुकूमत भी आपसे रब्ते करिए, तो उनके साथ क्या आप बैठेंगे और उनका जो मसला है उसके ऊपर डिस्कस करेंगे? देखो, हमारे पास अभी तक ऑफिशियल कोई राबिता नहीं आया, और जब आएगा तो फिर उस पर देखेंगे। असद साहब, जो आपके MNAs गायब थे उनमें से एक सादुल्लाह बलोच तो आगे बाकी अभी भी गायब हैं, उनको कुछ पता चल सका है कहाँ है? बिल्कुल वापस आए। सादत बलोच की आपने वीडियो देखी आप लोगों ने, यानी इस जुल्म को देखे कि उनकी बीवी, उनकी बेटी, यानी उनके घर के ख़वातीन को अगवा किया गया, और फिर जो है ना उसको कहा गया कि आप इसके बदले जो वोट थे, क्या इस तरह कानून साजी होगी? वैसे इस पर तो आप लोग भी खुल के बात बोल रहे हैं, मतलब ये क्या, इस मुल्क, ये मुल्क कैसे चलेगा? बाकी गायब जो है वापस आए हैं। अब जो मुझे रिपोर्ट है, अभी मरूफ साहब कह रहे थे कि वो वापस आए हैं, और उन्होंने अपनी वीडियो भी दी है, उन्होंने बयान दिया है कि हमें ज़बरदस्ती जो है ना अगवा किया गया था। जब भी ज़रूरत होगी हम सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के आर्डर और इंस्ट्रक्शन पे देंगे। अच्छा सर, एक तो है कि आपने अपोजिशन के साथ मिलके रोल प्ले करना है, दूसरा आप हुकूमत को क्या पैगाम देते हैं किसी भी आईनी तरमीम के हवाले से? हुकूमत आपके साथ कैसे ऑन बोर्ड आपको ले? देखिए, हुकूमत तो आपको पता है कि हुकूमत तो हुकूमत है नहीं। पार्लियामेंट में जो है ना फॉर्म 47 के लोग बैठे हैं, एक जाली तौर पर एक पार्लियामेंट बनी है। अगर इस मुल्क की बला करनी है तो इसके लिए ये है कि सबसे पहले जो है ना इलेक्टोरल रिफॉर्म हो, इलेक्शन की फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो, ताकि सही पब्लिक के नुमाइंदे वो पार्लियामेंट में बैठे। अगर कोई यहाँ जो है ना आवाम ने उसको मुस्तरद किया हो, रिजेक्ट किया हो, और उसकी जगह आप किसी और को लेके आए और उसको पार्लियामेंट का नुमाइंदा बनाए, तो वो कैसे पब्लिक का वो करेंगे, ख्याल रखेंगे? इसलिए ज़रूरी इस बात पे है कि एक मजबूत पार्लियामेंट हो, और मजबूत पार्लियामेंट में तब हो सकता है जब सही नुमाइंदगी हो, आवाम की नुमाइंदगी हो। सर आज खान साहब ने कहा था कि यूनियन के साथ नहीं बैठेंगे, इस्माइली के साथ नहीं बैठेंगे, लेकिन
اسپیشل کمیٹی ہے ان کی طرف سے ہے، آپ اس میں بیٹھ بھی رہے ہیں، تو کیا خان صاحب کو اعتماد مل گیا تھا؟ نہیں، یہ تو پارلیمانی کمیٹی ہے اور پارلیمانی کمیٹیوں میں تو ہم بیٹھے ہیں اور پارلیمان کے اندر جو کمیٹی بنتی ہے ہم اس پہ اپنا ان پٹ دیں گے. تھینک یو جی. حیدر شرازی جیو نیوز سے. یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے 4 نام نہ دیے گئے اور ابھی یہ خبر آ رہی ہے کہ اپوزیشن کو خطوط بھجوائے گئے آپ کی پارٹی کو، لیکن انہوں نے نام نہ دیے، لہٰذا کسی حکومتی ممبر کو چیئرمین پی ایس سی منتخب کیا جائے گا حکومتی ممبر کو، اور یہ عبوری چیئرمین مقرر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. تو آپ نے نام کیوں نہ دیے؟ اور ابھی انہوں نے تو عبوری چیئرمین مقرر کرنے کا فیصلہ، کیونکہ اہم کمیٹی ہے اور آگے معاملات دیکھو مجھے کوئی علم نہیں ہے کیونکہ میں نہیں ڈیل کرتا اس کو، اور اگر اس طرح یہ کرتے ہیں ایک طرفہ ڈیسیجن کرتے ہیں تو پھر ہمارے اور کمیٹی پہ بیٹھنے کی کوئی جواز نہیں بنتا. اسد صاحب یہ بتا دیں کہ اب یہ طے ہو گیا کہ پوری اپوزیشن جو ہے وہ آئینی ترمیم پہ جو بھی موقف ہوگا ایک ساتھ جائے گا؟ جی انشاءاللہ بالکل ہو گیا آج کی میٹنگ میں. سر جی بتائیے گا نا. ہاں، یہ طے ہوا ہے کہ جو بھی آئینی ترمیم ہوگی وہ ہم اس پہ مشترکہ موقف رکھیں گے. سر، یہ اختر مینگل صاحب کی طرف سے کچھ چیزیں ہو رہی تھی آئینی ترمیم پر حکام وغیرہ، اگر وہ کلیئر کر دیں کیا اسٹینڈ تھا، موقف کیا رہا ہے آپ کا؟ نہیں، اسٹینڈ تو وہی جو آپ اسپیکر صاحب نے اعظم قیصر صاحب نے جس پہ بات کی، ہمارا اسٹینڈ شروع سے واضح تھا کہ ہمیں ڈرافٹ دی گئی تھی اور ایک ڈرافٹ بلاول بھٹو صاحب نے سردار صاحب کے ساتھ شیئر کیا تھا، وہ دونوں ڈرافٹس وہ نہیں ہے، وہ الگ الگ ہے. یعنی اب تک جس طرح جو بات کہی گئی کہ جب تک آپ اپنے لوگوں کے سامنے انہوں نے ڈرافٹ کو اوپن نہیں کیا، ہمارے ساتھ نہیں لائے ڈرافٹ جو ہے ابھی تک وہ اس کنفیوژن ہے. ابھی مولانا صاحب کے پارٹی کو جو جماعت کو جو ڈرافٹ دی گئی تھی، ہمیں مجھے خود جو لا منسٹر نے جو دی اسی رات کو، اور سردار صاحب کے ساتھ جو ہے بلاول بھٹو صاحب نے جو شیئر کیا تھا، اس میں بھی فرق ہے. یعنی جو اس کی اپنی جماعت کے لوگوں کو، اپنی پارٹیوں کو، ابھی ٹاک شو میں آپ دیکھ لیں ان کے ممبران، اسمبلی ممبران، یعنی ہر ایک الگ الگ بات کر رہے ہیں. تو اس میں ہم نے تو پہلے سے شروع سے کہا کہ ہم نے اس کو مسترد کر دیا. ہماری پارٹی نے اس سے پہلے بھی، اور ہم الائنس کا حصہ ہے، اپوزیشن الائنس کا حصہ ہے، جو بھی فیصلہ ہوگا تو الائنس کے پلیٹ فارم سے ہوگا. 2 ووٹوں کے بدلے 2000 مسنگ پرسن کے بارے میں کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی؟ اس میں ہم سے وہ لسٹ مانگی گئی، جس طرح ہمیشہ یہ ڈینائی کرتے رہے کہ بہت ساری لسٹیں ہیں کہ 5000 سے بھی اوپر ہے، لیکن ہماری جو اتھینٹک لسٹ ہے 2000 ہم نے وہ لسٹ دے دی. اب یہ دیکھیے کہ اس میں کہاں تک وہ پروگریس کرتے ہیں اور اس کو راضی یا اصل ڈرافٹ دیتے ہیں اس کے بدلے یا بندی دیتے ہیں. کیسر صاحب ایک بہت بڑی کنفیوژن ہے، آپ سے وہ ضرور میں پوچھنا چاہوں گا. اب اسپیکر قومی اسمبلی رہے ہیں، ایک ترمیم کا مسودہ ہی سامنے نہیں لایا گیا، تو کیسے اتنی بڑی پریکٹس اس رات ہو رہی تھی؟ ذرا اس پہ بھی بتائیے. یہ دیکھیں، یہ آپ نے صحیح بات کی ہے. یعنی ایک ایسی بڑا مذاق کیا ہو سکتا ہے؟ میں نے پارلیمنٹ میں کہا یہ چوری ہو سکتی ہے، ڈاکہ زنی ہو سکتی ہے، قانون سازی نہیں ہو سکتی. محمود خان اچھا صاحب بھی ہے کہ ناراض ہے، وہ رفاقت بھی نہیں کر رہے، آج بھی نہیں آئے. نہیں، وہ گئے ہیں کوئٹہ میں تھا، اور وہ ہمارے پارٹی کا اجلاس ہو رہا ہے، اس کا اپنے پارٹی کو 19 کو اجلاس ہے اور 7 کو اس کا جلسہ ہے، تو اس کے لیے تیاری سلسلہ ہے. وہ ہمارا لیڈر ہے، ہم اس کے ساتھ ہیں، ہم مشترکہ طور پر آگے بڑھیں گے. کیسر صاحب یہ بتائے گا، اگر مولانا صاحب کچھ ترامیم تجویز کرتے ہیں جیسے کہ اپوزیشن نے ایک ساتھ چلنے کا فیصلہ کیا، تو کیا پاکستان تحریک انصاف مولانا صاحب کے ساتھ ان ترامیم میں یعنی وہ شامل ہوگی یا اس پہ آپ کی الگ سے اسٹریٹجی ہوگی؟ نہیں، دیکھیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کرے گا، جو کچھ کرے گا تو وہ ہمارے ساتھ شیئر کرے گا، اور ہماری ایک لیگل کمیٹی اس کو دیکھے گی. اس کے بعد جو ہے نا ہم کوشش کریں گے کہ جو ہماری باہمی انڈرسٹینڈنگ سے کوئی چیز آگے بڑھے. یہ بتا دیں کہ اگر آپ دوبارہ قومی اسمبلی کے اسپیکر بن گئے تو آپ اس طرح کی قانون سازی پہ مشاورت کریں گے اپوزیشن کے ساتھ، یا ایک دن میں جس طرح آپ لوگ 100 آرڈیننس پاس کرتے تھے وہی پریکٹس کریں گے؟ دیکھیں اللہ خیر کرے. جی بس مجھے یہی میں اچھا ہوں جو ہوں. تھینک یو. آپ کو ملا مولانا کا ملا؟